बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुज़ैमा अहमद मकीनो एसोसिएट्स के प्लेटफॉर्म से आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ। आज की वीडियो बड़ी खास होने जा रही है। आज हम रिंग रोड के हवाले से बात करेंगे और जो फर्दर डेवलपमेंट्स हैं और करंटली रिंग रोड के ऊपर जो है वो काम कहाँ तक पहुँचा है, आज हम इस सारी चीज़ों का जो है वो देखेंगे और आपको बताएंगे कि रिंग रोड से आने वाले टाइम के अंदर जो है वो ट्विन सिटीज़ को क्या फ़ायदा होने जा रहा है। रिंग रोड को अगर हम डिस्कस करें तो रिंग रोड रावलपिंडी जो है, जो कि RRR भी कहलाता है, वो दो फेज़ के अंदर डिवाइड होगा, जिसमें जो पहला फेज़ होगा वो 38.3 किलोमीटर के ऊपर जो है वो एक इसको प्लान किया गया है, जिसमें जो है वो तीन बड़ी अथॉरिटीज़ जो हैं वो इन्वॉल्व हैं, जिसमें रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी, CDA और FWO। तो जो प्लानिंग होगी वो RDA और CDA जो है वो मिलके करेंगे। उसके अलावा जो FWO है उसका जो ये काम होगा कि वो उसकी कंस्ट्रक्शन जो है वो उसको देखे। अगर हम इसको थोड़ा सा मज़ीद डिस्कस करें तो इसके अंदर जो है वो कुछ फ्लाईओवर्स आ रहे हैं, जिसमें 6 फ्लाईओवर्स हैं, 10 ओवरहेड ब्रिजेस आएंगे और कमर्शियल एरियाज आएगा जो इसके सराउंडिंग में बनेगा। और उसके अलावा अगर हम देखें तो ये डिफरेंट इंटरचेंजेस भी जो है वो उनको लिंक करेगा और नए इंटरचेंजेस भी इसके ऊपर डेवलप होंगे, जिसमें जो इंटरचेंजेस की तादाद है वो कुल 8 है। और अगर इसके बेनिफिट को देखें तो ये ओवरऑल जो है वो जो ट्रैवलिंग का जो टाइम है, जो इसके क्रॉस अगर आप देखें, अगर आप ट्रैवल करते हैं पिंडी इस्लामाबाद के अंदर तो आपको पता होगा कि बहुत ज़्यादा जो है वो वक्त लोगों का जो है वो ट्रैवलिंग में ज़ाया हो जाता है। तो ये जो मंसूबा है ये इसीलिए बेसिकली डेवलप किया जा रहा है कि लोगों का जो ट्रैवलिंग टाइम है वो भी बचे और जो ट्रैवलिंग कॉस्ट है उसके ऊपर भी जो है वो उनकी बचत हो। तो अगर हम इस मंसूबे को देखें तो ये 6 मंसूबा है। जिस तरह मोटरवे आप देखते हैं कि वो 6 रोज पे डिवाइडेड है, इसी तरह से ये जो प्रोजेक्ट होगा ये 6 रोज पे डिवाइडेड होगा और इसकी जो विड्थ है, जो इसकी चौड़ाई है वो 300 फीट के राउंड अबाउट होगी। और इसके जो साइड हैं उनके साइड के ऊपर जो है वो हैवी प्लांटेशन की जाएगी और इसकी जो स्पीड जो है, जो ट्रैवलिंग स्पीड रखी जाएगी वो 120 किलोमीटर पर आवर रखी जाएगी। अगर हम इसको देखें, इसकी स्टार्टिंग पॉइंट को देखें तो ये रवात के करीब जो बांध का जो एरिया है वहाँ से ये स्टार्ट इसको इनिशिएट कर रहे हैं प्रोजेक्ट को, और जो एंड होगा वो इसका फर्स्ट फेज में जो है वो थलियां के ऊपर इसका एंड होगा। अगर हम प्रोजेक्ट की टोटल कॉस्ट के बारे में बात करें तो 34 बिलियन रुपीज़ जो है इसकी टोटल कॉस्ट आ रही है, जिसमें जो लैंड एक्विजिशन कॉस्ट है वो तकरीबन 6.72 बिलियन के करीब होगी। और अगर हम इसके जो है मज़ीद एस्पेक्ट्स को देखें तो ये जो प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं ये लेड कर रहे हैं कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा साहब, और ये 2 फेजेस में जिस तरह मैंने आपको बताया कि डिवाइड होगा। और इसका जो बेसिकली जो ट्विन सिटीज़ का जो ट्रैवलिंग लैंडस्केप है उसको ये चेंज कर रहे हैं। और अगर आप इसका जो लेआउट, ओवरऑल लेआउट देखें तो ये बांध के एरिए से जो रवात के पास लाई करता है वहाँ से स्टार्ट हो रहा है, फिर ये चकबेली खान के पास जाएगा, उसके बाद जो है वो ये अडियाला रोड के ऊपर लाई करेगा और उसके बाद जो है ये ठलिया इंटरचेंज को जो है वो टच करेगा। और सेकंड फेज के अंदर जो है ये आपको थोड़ा सा बताएं तो DI खान हकला इंटरचेंज जो CPEC रूट भी कहलाता है उसको जो है वहाँ से वो स्टार्ट लेंगे उसका, और उसके बाद जो है वो उसको लेके जाएंगे अपना संजानी इंटरचेंज, और उसके बाद फिर मरगला एवेन्यू से होता हुआ वो इसको जो बाईपास जो आपका बना है उसके साथ इसको कनेक्ट करेंगे। तो अगर हम इसके इंटरचेंजेस की बात करें तो पहला इंटरचेंज उसके ऊपर आ रहा है वो आपका N5 रेडियो स्टेशन जो कि बांध एरिया कहलाता है, पहला इंटरचेंज वो होगा। उसके अलावा चकबेली खान इंटरचेंज होगा, अडियाला रोड इंटरचेंज होगा, उसके बाद चक्री इंटरचेंज जो कि मेरा शरीफ के अंदर लाइक जो है वो मोदा मेरा शरीफ के अंदर लाइक करता है वो होगा। उसके अलावा M2 मूरत थलियां का जो इंटरचेंज होगा वो होगा। उसके अलावा इंटरनेशनल एयरपोर्ट इंटरचेंज होगा, हकला DI खान इंटरचेंज होगा और N5 संजानी इंटरचेंज होगा। तो ये इसके इंटरचेंजेस होंगे। और अगर हम इसकी बात करें ओवरऑल फाजिल के बारे में तो एक तो ये जो ओवरऑल जो ट्रैवलिंग सिनेरियोज है ट्विन सिटीज के उसको जो है चेंज करने जा रहा है। अगर आप देखें तो ये एक गोल दायरा बनेगा पूरे आपके रावलपिंडी इस्लामाबाद के जो है वो लैंडस्केप के ऊपर, और इससे आपको बेनिफिट ये होगा कि आपका जो ट्रैवलिंग टाइम है मुख्तलिफ मेन जो रावलपिंडी इस्लामाबाद के अट्रैक्शन हैं उनसे बहुत कम हो जाएगा। और आने वाले टाइम के अंदर ये एक फ्यूचरिस्टिक सोच है जो कि करंट हुकूमत और जो मुक़द्दर इदारे हैं उनकी तरफ से ली गई है, और आने वाले टाइम के अंदर वो इस
چیز کو بھی جو ہے وہ ڈینائی نہیں کر سکتے، اور اس چیز کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں اور سینس کر رہے ہیں کہ ریئل اسٹیٹ کی جو مارکیٹ ہے اس کو بڑا افیکٹ ہوگا. خاص طور پہ کچھ جو سوسائٹیز ہیں جن میں آپ کی جو ہے وہ بیریئر ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن، اس کے علاوہ DHA 4 کی جو آپ کی ایکسٹینشن ہے، اس کے علاوہ کنڈم ویلی، بلو ورلڈ سٹی، کیپٹل اسمارٹ سٹی، فیصل ٹاؤن فیز 2، ملٹی گارڈن فیز 2، اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ کا یہاں پہ اور بہت سارے چھوٹے موٹے ٹاؤن ہیں جس میں CBR ٹاؤن آتا ہے اور جنار ٹاؤن آتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ الحرم سٹی، اس کو بہت زیادہ بینیفٹ ہونے جا رہا ہے. اور سیکنڈ فیز کے اندر جو سوسائٹیز کو لائی کرتی ہیں اس میں جو ہے وہ ملٹی گارڈن فیز 1، اس کے علاوہ فیصل ہلز، اس کے علاوہ D17 جو سوسائٹی ہے، یہ سر فہرست ہیں، ان کو بہت زیادہ فائدہ اس رنگ روڈ کے بعد جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے. اور لینڈ ایکوزیشن کے بارے میں بات کی جائے تو 38.3 کلومیٹر کی جو یہ فرسٹ فیز جو ہے وہ PC1 جو اپروو ہوا ہے، اس کے اکارڈنگلی اگر ہم دیکھیں تو ابھی تک جو ہے 12 سے 13 کلومیٹر کی جو لینڈ ہے وہ حکومت جو ہے وہ ایکوائر کر چکی ہے، جس میں جو ہے وہ چکبیلی خان سے لے کے اور اڈیالہ انٹرچینج تک کی جو ان کا پلان ہے، اس کے اندر جو 12.5 کلومیٹر کا جو پیچ آتا ہے وہ یہ ایکوائر کر چکے ہیں، اور اس کے اوپر جو ہے وہ تیزی سے جو ہے وہ FWO کی جو مشینری ہے وہ کام کر رہی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ 26.3 کلومیٹر کا جو ایک اور پیچ ہے، اس کے اوپر جو لینڈ ایکوزیشن کا کام ہے وہ تیزی سے جاری ہے. تو آنے والے ٹائم کے اندر راولپنڈی اسلام آباد کی جو ریئل اسٹیٹ مارکیٹ ہے اس میں ایک بہت بڑا بوم آنے والا ہے، کیونکہ ہم اپنی جو ویڈیوز میں آلریڈی ڈسکس کرتے تھے کہ رنگ روڈ جو ہے وہ ایک بہت بڑا گیم چینجر اس ایریے کے لیے ثابت ہوگا، کیونکہ آپ سب کو پتہ ہے کہ ریئل اسٹیٹ کی جو مارکیٹ ہے وہ اس ٹائم کوئی اتنی اچھی جو ہے وہ اس میں کوئی کہیں کہ بہت زیادہ مارکیٹ جو ہے وہ تیز ہے یا مارکیٹ چل رہی ہے، اس طرح سے ابھی کوئی آثار نہیں ہے. لیکن آنے والے ٹائم کے اندر ہم یہ چیز دیکھ سکتے ہیں کہ رنگ روڈ کا جو ہے وہ بہت بڑا بینیفٹ جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گا، اور جتنی سوسائٹیز ہم نے اس ویڈیو میں ڈسکس کی ہیں ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ اس کا بینیفٹ ہوگا. اور خاص طور پہ جو اس کے جو سراؤنڈنگ ایریاز ہیں جہاں پہ یہ انڈسٹریل زونز کریٹ ہوں گے، اس کے علاوہ ہیوی پلانٹیشن ہوگی، اور حکومت کا جو ہے وہ بڑا خاص جو ہے وہ حکومت کی توجہ ہوگی ان سارے ایریاز پہ. تو آنے والے ٹائم کے اندر یہ سارا جو ریئل اسٹیٹ کا جو شعبہ ہے اور ریئل اسٹیٹ کی جو مارکیٹ ہے وہ بوسٹ اپ ہونے جا رہی ہے. اور خاص طور پہ جو ہے وہ ہم اس میں حکومت پاکستان کا، نگران حکومت کا، آرمی چیف صاحب کا جو ہے وہ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ایسا انیشیٹو جو ہے وہ راولپنڈی اسلام آباد کے جو مکین ہیں ان کے لیے لیا ہے، اور آنے والے ٹائم کے اندر اس کو بہت زیادہ بینیفیشل دیکھا جا رہا ہے. اور ریئل اسٹیٹ کے جو پنڈتس ہیں وہ اس چیز کو سینس کر رہے ہیں کہ یہ راولپنڈی کے لیے ایک بہت زیادہ گیم چینجر ثابت ہوگا. اور خاص طور پہ جو ہے وہ ان پروجیکٹس میں جو ہے وہ انویسٹمنٹ کریں جو NOC اپرووڈ ہیں اور جن کا جو ہے وہ بیک پہ ایک بہت زیادہ ڈیولپمنٹ کا ایکسپیرینس ہے، جس میں جو سریفیرس گروپ ہے، جس میں فیصل ٹاؤن گروپ ہے، ملٹی گارڈن گروپ ہے، اس کے علاوہ بلو ورلڈ سٹی گروپ ہے، کیپٹل اسمارٹ سٹی ہے، اس کے علاوہ کنڈم ویلی ہے. تو یہ وہ پروجیکٹس ہیں جو آنے والے ٹائم کے اندر اپنے انویسٹرز کو مایوس نہیں کریں گے اور ان کو اچھی پروفٹس کے ساتھ جو ہے وہ ریٹرن ملیں گے. تو ہم آپ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو آنے والی اپڈیٹس کے بارے میں بتایا جا سکے، اور ہمارے دیے کانٹیکٹ نمبرز پہ رابطہ کریں تاکہ آپ کو اچھی انویسٹمنٹ اپرچونٹی سے استفادہ حاصل کر سکیں. تھینک یو اینڈ اسٹے بلیسڈ.